बड़ा ही अजीबो गरीब वाकया लेकर आए हैं कि शायद आपने इस वाकये को इससे पहले कभी नहीं सुना होगा। लेकिन वाकया शुरू करने से पहले गुजारिश ये करेंगे कि आप हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। प्यारे दोस्तों, आप सभी को बता दूं, रिवायत में आता है कि एक शख्स जो कि बड़ा ही परहेजगार था और साथ ही साथ बहुत ही ज्यादा खूबसूरत था, उसकी खूबसूरती की मिसाल इतनी थी कि जिसकी कोई मिसाल नहीं, कि जब वो मदीना मुनव्वरा पहुंचा तो ऐसे वक्त में वो सबसे पहले वो प्यारे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मज़ार पाक के पास गया और वहां पहुंचने के बाद अपनी दिल आजारी की और खूब रोया। यानी वो इस कदर प्यारे आका से मोहब्बत करता था कि जिसको हम बयान नहीं कर सकते हैं। आप सभी को बता दूं, वो मुसाफिर जब मदीना मुनव्वरा आया तो यहाँ से उसका जाने का जरा भी दिल नहीं कर रहा था। ऐसे वक्त में उसने मदीना मुनव्वरा में रहने का ही इरादा कर लिया और फिर वो मदीना मुनव्वरा में ही रहने लगा। लेकिन जब हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु उसकी इबादत को देखते, उसकी मोहब्बत को देखते तो बड़े ताज्जुब होते। आप सभी को बता दूं, एक मर्तबा हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु उस शख्स के पास गए और जाकर ये बात कहने लगे कि जिस तरीके से तुम इबादत करते हो, मैं बहुत ही ज्यादा इस चीज को देखकर खुश होता हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ कि तुम मुसाफिर हो। ऐसे वक्त में किसी भी चीज की जरूरत पेश आए तो तुम मुझे जरूर बताना। मेरे प्यारे दोस्तों, वो जो शख्स था वो ये बात कहने लगा कि जिस खुदा को तुम मानते हो उस खुदा को मैं भी मानता हूँ और वो ही जात देने वाली है और तुम भी उसी के मोहताज हो, तो मैं तुमसे क्यों मांगू। ऐसे वक्त में हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु खामोश होके वहां से चले गए। लेकिन हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु उसकी इबादत से बड़े मुतासिर थे। आप सभी को बता दूं, कुछ ही दिनों के बाद हज का जमाना आ गया और ऐसे वक्त में मदीने वाले जो थे वो सभी के सभी हज की अदायगी करने के लिए मक्का शरीफ रवाना होने वाले थे। और उन्हीं में से ये जो शख्स था ये भी तैयार हो गया और ये भी काफिले वालों के साथ हो लिया। आप सभी को बता दूं, जब हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने इस चीज को देखा कि वह जो शख्स है वो भी हज की अदायगी करना चाहता है, तो ऐसे वक्त में वो काफिले वालों के पास आए और आकर ये बात कहने लगे कि ये जो शख्स है ये बड़ा ही नेक है, इज्जत करना। ये बात सुनने के बाद काफिले वाले जो थे वो इस बात के ऊपर राजी हो गए, क्योंकि काफिले वाले भी इस बात को जानते थे कि ये जो शख्स था ये बड़ा ही परहेजगार शख्स था और बड़ा ही नेक है और इसके मन में कोई लालच नहीं है। ऐसे वक्त में वो जो शख्स था वो काफिले वालों के साथ रवाना हो गया। अभी मंजिल रवा दवा थी, अभी कुछ ही वक्त गुजरा था कि उसी काफिले वालों में से एक औरत भी थी जो कि निहायत ही खूबसूरत थी और उस औरत की जो नजर थी वो उस शख्स पर पड़ने लगी और धीरे धीरे करके वो जो औरत थी वो उस शख्स के खूबसूरती की कायल होने लगी। और ऐसे वक्त में जब भी काफिला कहीं पर भी रुक जाता तो वो काफिले वालों के साथ अपना खेमा नहीं लगाती, यानी उसी शख्स के करीब अपना खेमा लगाती और वो जो शख्स था वो जहाँ पर भी रुकता ऐसे वक्त में वो कुरान शरीफ की तिलावत करने लगता और इसी चीज का बहाना मार के वो जो औरत होती उस शख्स के करीब जाकर बैठ जाती और उसकी किरात को सुनने लगती। मेरे प्यारे दोस्तों, धीरे धीरे करके वो जो औरत थी वो बहुत ही ज्यादा उस शख्स के करीब आने लगी और जब उस औरत से बर्दाश्त नहीं हुआ तो फौरन ही वो उस शख्स से ये बात कहने लगी कि मैं तुम्हारे साथ गुनाह का इरादा करती हूँ और अगर तुमने इस चीज से इनकार कर दिया तो ऐसे वक्त में तुम्हारे ऊपर मैं गलत इल्जाम लगा दूंगी और तुम्हें फंसा दूंगी। और वैसे भी लोग औरतों की बातों पर जल्द यकीन कर लेते हैं। तो ये बात सुनने के बाद वो जो शख्स था वो फौरन ही ये बात बोलने लगा कि अल्लाह का खौफ करो, किस तरह की तुम बातें कर रही हो। अब ये हज की अदायगी के लिए तुम जा रही हो और ऐसे वक्त में तुम इस तरह की बात कर रही हो, तुम्हें तो शर्म आनी चाहिए। बेहतर यही है कि तुम इन सब चीजों से बाज आ जाओ और अल्लाह को राजी करने की कोशिश करो ताकि अल्लाह तुम्हारे हज को कबूल कर ले। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, वो जो औरत थी वो किसी भी हद तक मानने को तैयार नहीं थी और वो ऐसे वक्त में जब उस शख्स ने गुनाह करने से इनकार कर दिया तो उस औरत को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ गया। और जब ये शख्स सोने के लिए चला गया तो ऐसे वक्त में वो जो औरत थी वो एक अशरफी की थैली लेकर आई और उसी शख्स के सामान के साथ उसके थैले में जाकर रख दिया और चुपचाप अपनी जगह पर लौट आई। जब सुबह का वक्त हुआ तो ऐसे वक्त में वो जो औरत थी वो शोर मचाने लगी और ये बात कहने लगी कि मेरे पास कुछ सोने की अशरफिया थी जो कि मैंने हज की अदायगी के लिए रखी थी और मेरे पास सिर्फ इतना ही था। अब मैं क्या करूंगी, अब मेरे पास तो कुछ भी नहीं बचा। तो ये बात सुनने के बाद
सारे काफिले वाले जो थे वो बड़े हैरान हुए और फौरन ही ये बात कहने लगे कि अगर किसी काफिले वाले ने लिया होगा तो हम उसकी तलाशी लेते हैं। ऐसे वक्त में जितने भी काफिले वाले थे उन सभी की तलाशी ली गई, लेकिन किसी के पास भी वो अशरफी की थैली नहीं मिली। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जितने भी काफिले वाले थे वो उस औरत के पास आए और आकर बोलने लगे कि तमाम जितने भी काफिले वाले थे हमने सभी की तलाशी ले ली, लेकिन तुम्हारी अशरफी की थैली नहीं मिली। ऐसे वक्त में सिर्फ और सिर्फ एक ही शख्स बच जाता है, लेकिन वो बहुत ही ज्यादा परहेजगार है। ऐसे वक्त में हम उसके ऊपर ये शक भी करें तो ये एक बड़ा गुनाह होगा। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, वो जो औरत थी वो ये बात कहने लगी कि दुनिया के सामने हो सकता है कि वो शख्स अच्छा बनकर दिखाता हो, लेकिन कौन जानता है कि उसके दिल में क्या है। ऐसे वक्त में उसकी भी तलाशी लेनी चाहिए। मेरे प्यारे दोस्तों, सारे काफिले वाले जो थे वो उसी शख्स के पास गए और जाकर ये बात कहने लगे कि हमने तमाम लोगों की तलाशी ले ली है। वैसे तो हमारा दिल नहीं मानता कि हम तुम्हारी तलाशी ले, क्योंकि हमें तुम्हारे ऊपर ये तुम्हारी तलाशी लेनी पड़ेगी। वो जो शख्स होता है, क्योंकि उसने तो चोरी नहीं की थी, तो इसीलिए वो खुशी खुशी राजी हो जाता है। जैसे ही काफिले वाले उस शख्स के सामान में अशरफियों की तलाशी लेते हैं, तभी अचानक अशरफी की जो थैली होती है वो नजर आ जाती है। वो जो औरत होती है वो फौरन ही ये बात बोलती है कि देखा, मैंने जो कहा था वही हुआ। यानी ये जो शख्स है ये ऊपर से दिखावा करता है और अल्लाह वाला बनता है, लेकिन असल में ये चोर है और ये दुनिया के सामने अच्छा बनने की कोशिश करता है। ऐसे लोगों के साथ तो बहुत ही ज्यादा जुल्म करना चाहिए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये बात सुनने के बाद तमाम काफिले वाले जो थे वो सभी के सभी उस शख्स के ऊपर वार करने लगे और सभी के सभी ने उसको इतना मारा कि वो बहुत ही ज्यादा जख्मी हो गया। लेकिन ऐसे वक्त में वो जो शख्स था वो खामोश रहा, उसने कुछ भी नहीं बोला। लेकिन जब काफिले वालों को ये चीज का यकीन हो गया कि ये जो शख्स है ये चोर है और ये दुनिया के सामने दिखावा करता है, तो ऐसे वक्त में उस शख्स को जंजीरों से बांधा गया। लेकिन वो जो शख्स था वो फिर भी अल्लाह की रजा पर राजी था और वो खामोश रहा, उसने कुछ भी नहीं बोला। उसके बाद काफिले वाले जो थे वो मक्के की तरफ रवा दवा हुए, यानी हज की अदायगी के लिए। लेकिन तभी वो जो शख्स था वो ये बात कहने लगा कि आप लोग भी हज की अदायगी करने के लिए जा रहे हैं और मेरा भी यही इरादा था कि मैं भी हज करने के लिए जाऊं। ऐसे वक्त में आप मेरी जंजीरों को खोल दीजिए और मैं हज की अदायगी करने के बाद दोबारा आप जहां बोलेंगे वहां लौट आऊंगा, मैं कहीं नहीं भागूंगा। लेकिन काफिले वाले जो थे वो इस बात के ऊपर किसी भी हद तक राजी होने को तैयार नहीं थे और उनमें से जो कुछ लोग थे वो ये बात कहने लगे कि हो सकता है कि तुम्हारी जंजीर खोलने के बाद तुम हज का बहाना बोल के यहाँ से फरार हो जाओ और तुम दोबारा लौट कर ना आओ। लेकिन कुछ लोग जो थे वो ये बात कह रहे थे कि हाँ, ये जो शख्स है वो हज की अदायगी करने के लिए आया था। ऐसे वक्त में इसको एक मौका देना चाहिए और हो सकता है कि वो वापस लौट कर आ जाए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जब सारे काफिले वाले एक दूसरे से बात करने लगे तो ऐसे वक्त में उन्होंने फैसला किया कि हमें इस शख्स को एक मौका देना ही चाहिए। उसके बाद उस शख्स की जंजीरों को खोल दिया गया और उसे ये बात कह दी गई कि फला जगह पर तुम हमें आकर मिल जाना। अगर तुम लौट कर नहीं आए तब भी हम जाकर हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु से तुम्हारी शिकायत करेंगे कि तुम्हारे ऊपर बड़ा भरोसा किया था लेकिन तुमने उनके भरोसे को तोड़ दिया। लेकिन प्यारे दोस्तों, वो जो शख्स था वो चुपचाप हज की अदायगी करने चला गया। आप सभी को बता दूं, मक्का शरीफ पहुंचने के बाद वो अल्लाह की बारगाह में बहुत ज्यादा रोता है और गिड़गिड़ाता है और अल्लाह की बारगाह में दुआ करता है कि ऐ अल्लाह, मेरे ऊपर झूठा इल्जाम लगाया जा रहा है, ऐसे वक्त में तू मेरी हिफाजत फरमा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जब दिल से कोई बात निकलती है तो असर रखती है, पर नहीं ताकते परवाज मगर रखती है। आप सभी को बता दूं, उस शख्स ने अल्लाह की बारगाह में दुआ की और फौरन ही उसकी दुआ कबूल हो गई और फौरन ही वो जो शख्स था वो हज की अदायगी करने के बाद उसी मुकाम पर पहुंच जाता है जहां पर उसे कहा गया था। जब लोगों ने उस शख्स को देखा तो वह बहुत ही ज्यादा हैरान हुए और ये बात कहने लगे कि ऐसे वक्त में तो लोग यहाँ से भाग जाया करते हैं, कभी लौट कर नहीं आते, लेकिन तुमने हमारा भरोसा जीत लिया है और इस बात से हम बहुत ही ज्यादा खुश हैं और ऐसे वक्त में तुम्हें जंजीरों में नहीं बांधेंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी को बता दूं, काफिला जो था वो मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना हो गया। लेकिन अभी कुछ ही दूर चले थे कि तभी अचानक उस औरत के पास जितनी मालो दौलत थी वो सारी की सारी खत्म हो चुकी थी और मदीना मुनव्वरा पहुंचने के लिए उसको कुछ न कुछ माल की जरूरत थी।
اور جب اس نے قافلے والوں سے پتہ کیا تو قافلے والوں کے پاس بھی بہت ہی کم مال و دولت تھی، تو اس چیز کو لے کر وہ بہت زیادہ پریشان ہونے لگی کہ میں مدینہ منورہ کیسے پہنچوں گی۔ تو ایسے وقت میں اس کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ جب اب کسی جگہ پر قافلہ رکے گا تو ایسے وقت میں کسی گاؤں کے اندر جا کر میں مدد مانگوں گی، ہو سکتا ہے کہ کوئی میری مدد کر دے۔ آپ سبھی کو بتا دوں، سفر کے دوران ایک جگہ پر قافلہ رکا اور ایسے وقت میں موقع پاتے ہی وہ جو عورت وہ ایک گاؤں کے اندر پہنچ گئی اور وہاں پہنچنے کے بعد وہ لوگوں سے مدد مانگنے لگی، لیکن کوئی بھی مدد کرنے کو تیار نہیں تھا۔ ایسے وقت میں ایک شخص نظر آیا اور وہ یہ بات کہنے لگا کہ میں تمہاری مدد کروں گا، لیکن اس کے بدلے مجھے کچھ چاہیے۔ تو وہ جو عورت تھی وہ یہ بات کہنے لگی کہ اگر میرے پاس کچھ ہوتا تو میں تمہارے پاس کیوں مانگنے کے لیے آتی۔ تو یہ بات سننے کے بعد وہ جو شخص تھا وہ یہ بات کہنے لگا کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے، بدلے میں مجھے کچھ نہ کچھ تو چاہیے۔ تو یہ بات سننے کے بعد وہ جو عورت ہوتی ہے فوراً ہی یہ بات کہنے لگتی ہے کہ میں تمہارے حق میں دعا کروں گی اور انشاءاللہ تعالی اللہ تمہیں اس کا اجر دے گا۔ تو یہ بات سنتے ہی وہ جو شخص تھا وہ یہ بات کہنے لگا کہ اللہ تعالیٰ جو مجھے اجر دے گا وہ تو قیامت کے دن دے گا، لیکن مجھے کچھ حصہ آج اور ابھی ہی چاہیے۔ ایسے وقت میں وہ جو عورت تھی وہ یہ بات بولنے لگی کہ بھلا تمہیں کیا چاہیے۔ تو وہ جو شخص تھا وہ یہ بات کہنے لگا کہ میں تمہارے ساتھ گناہ کرنا چاہتا ہوں۔ ایسے وقت میں وہ جو عورت تھی وہ پہلے تو انکار کرنے لگی، لیکن جب اس کو ضرورت محسوس ہوئی کہ مجھے بہت ہی زیادہ مال کی ضرورت ہے تو وہ فوراً اس بات کے اوپر راضی ہو گئی، اور پھر اس عورت نے اس شخص کے ساتھ گناہ کیا اور بدلے میں اس شخص نے اسے اجرت کے طور پر مال دیا اور اسے روانہ کر دیا۔ آپ سبھی کو بتا دوں یہ جو عورت تھی یہ اپنے قافلے والوں کے ساتھ روا دوا ہو گئی۔ ابھی کچھ ہی دن گزرے تھے کہ ایسے وقت میں وہ جو عورت تھی وہ ایک جگہ پر تنہا بیٹھی ہوئی تھی، تبھی اس کے پاس ایک فقیر آیا اور آ کر یہ بات کہنے لگا کہ کیا تمہیں یہ بات نہیں معلوم کہ تم ماں بننے والی ہو۔ ایسے وقت میں وہ جو عورت تھی وہ بہت ہی زیادہ حیران اور پریشان ہو گئی اور وہ یہ بات کہنے لگی کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے۔ تو فوراً ہی وہ جو فقیر تھا وہ یہ بات کہنے لگا کہ فلاں شخص کے ساتھ تم نے گناہ کیا تھا اور یہ اسی کی اولاد ہے۔ ایسے وقت میں وہ جو عورت تھی وہ بہت ہی زیادہ پریشان ہونے لگی، تو فوراً ہی وہ جو فقیر تھا وہ یہ بات کہنے لگا کہ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ جو شخص ہے جس کے اوپر تم نے الزام لگایا تھا چوری کا، اس کے اوپر یہ بھی الزام لگا دو، اس سے تم بچ جاؤ گی۔ تو پیارے دوستو یہ بات سننے کے بعد وہ جو عورت ہوتی ہے وہ بہت ہی زیادہ، یہ جو شخص ہے جو نیک بننے کا دعویٰ کرتا ہے اور بڑی بڑی باتیں کرتا ہے، اس نے میرے ساتھ گناہ کیا ہے، زبردستی کی، کہ جس کی وجہ سے آج میں ماں بننے والی ہوں۔ میں نے یہ بات اس لیے ظاہر نہیں کی تھی کیونکہ مجھے شرمندگی محسوس ہوتی تھی، لیکن آج مجھے یہ بات معلوم پڑی ہے کہ میں ماں بننے والی ہوں۔ ایسے وقت میں مجھے سے یہ بات چھپی نہیں اور یہ بات میں نے قافلے والوں کو بتا دی۔ تو یہ بات سنتے ہی قافلے والے جو تھے وہ فوراً ہی بہت ہی زیادہ غصے میں آ گئے اور فوراً ہی غصے میں آنے کے بعد اس شخص کے اوپر غصہ اتارنے لگے۔ آپ سبھی کو بتا دوں وہ شخص جو تھا وہ بہت ہی زیادہ پہلے سے ہی زخمی تھا، لیکن جب دوسری مرتبہ اس کے اوپر وار کیا تو وہ اور زیادہ زخمی ہو گیا، لیکن ایسے وقت میں وہ جو شخص تھا وہ خاموش رہا، اس نے کچھ بھی نہیں بولا کیونکہ اس کو اللہ کی ذات پر یقین تھا۔ آپ سبھی کو بتا دوں قافلے والے ہی دل میں یہ سوچتے ہوئے جا رہے تھے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی کتنی زیادہ عزت کرتے تھے، کتنا اس کو نیک سمجھتے تھے، لیکن یہ تو بہت ہی زیادہ غلط انسان نکلا۔ ایسے وقت میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دل ٹوٹ جائے گا اور ضرور کوئی نہ کوئی اسے بڑی سے بڑی سزا سنائیں گے۔ تو میرے پیارے دوستو وہ قافلہ جب مدینہ منورہ پہنچ گیا تو ایسے وقت میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے یہ ساری باتیں رکھی گئی کہ کس طریقے سے اس شخص نے اس عورت کے اشرفیوں کو بھی چرا لیا تھا اور ساتھ ساتھ زبردستی اس عورت کے ساتھ گناہ بھی کیا۔ تو یہ بات سنتے ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بڑا جلال آیا اور یہ بات کہنے لگے کہ میں تجھے تو بہت ہی نیک مانتا تھا، اچھا انسان مانتا تھا، لیکن تو اندر سے کچھ اور ہے اور باہر سے کچھ اور ہے۔ ایسے وقت میں تجھے کڑی سے کڑی سزا سنانی چاہیے۔ تو میرے پیارے دوستو ابھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی کوئی فیصلہ کرنے ہی والے تھے کہ تبھی وہاں پر حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف فرما ہوئے اور آ کر یہ بات کہنے لگے کہ یہ جو عورت ہے جو یہ بات کہتی ہے وہ ساری کی ساری باتیں جھوٹ بول رہی ہے، یعنی یہ جو شخص ہے وہ نیک ہے
اور یہ اس نے اس عورت کی کوئی اشرفیہ نہیں چرائی تھی اور نہ ہی اس عورت کے ساتھ زنا کیا تھا۔ تو یہ بات سننے کے بعد وہ جو عورت تھی وہ یہ بات کہنے لگی کہ یہ بات آپ ایسے کیسے کہہ سکتے ہیں، جبکہ پورے قافلے والوں نے اس چیز کو دیکھا ہے۔ تو یہ بات سننے کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بات کہی کہ اگر تو نے ذرا بھی جھوٹ بولا تو اس کا بڑا ہی برا انجام تجھے دیکھنے کو ملے گا۔ تو مجھے یہ بات بتا کہ فلاں جگہ پر تو نے اس شخص سے یہ بات نہیں کی تھی کہ میں تمہارے ساتھ گناہ کرنا چاہتی ہوں؟ تو اس شخص نے منع کر دیا تھا۔ وہ جو عورت تھی وہ بہت ہی زیادہ ڈر کے مارے کانپنے لگی اور فوراً ہی یہ بات کہنے لگی کہ ہاں میں نے یہ بات کہی تھی۔ تو اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات کہی اور پھر جب اس شخص نے گناہ کرنے سے منع کر دیا تو ایسے وقت میں تو نے اسے دھمکی دی تھی یا نہیں دی تھی کہ میں تجھے بدنام کر دوں گی؟ تو وہ جو عورت تھی وہ ڈر اور خوف کی وجہ سے سچ سچ بتانے لگی اور یہاں تک کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پورا واقعہ سنا دیا۔ تو میرے پیارے دوستو، وہ جو عورت تھی وہ ہر بات کے اوپر راضی ہو گئی اور اس نے اپنی غلطی کو مان لیا، لیکن باقی جتنے بھی لوگ وہاں موجود تھے وہ یہ بات کہنے لگے ہم تو یہ سوچ رہے تھے کہ یہ جو شخص ہے یہ غلط ہے، لیکن اصل میں تو یہ عورت غلط ہے، اس کو کیا سزا ملنی چاہیے؟ تو ایسے وقت میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ فلاں قبرستان میں اسے لے جاؤ اور وہاں گڈھا کھودنے کے بعد اس کا آدھا جسم وہ گڈھے کے اندر رکھو اور آدھا جسم جو ہے وہ گڈھے سے باہر رکھو اور اس کے بعد اس کے اوپر مٹی ڈال دو۔ تو میرے پیارے دوستو ویسا ہی کیا گیا اور اس کے بعد وہ جو عورت تھی وہ ہلاک ہو گئی۔ لیکن باقی صحابی اکرام جتنے بھی یہ وہاں موجود تھے وہ یہ بات کہنے لگے کہ آپ کو یہ ساری باتیں کیسے معلوم ہوئی؟ یعنی پورا واقعہ جو تھا وہ ہو بہو آپ نے سارا کیسے بتا دیا؟ تو اس بات کے اوپر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ اللہ نے میری نظروں کے سامنے پورا واقعہ پیش کر دیا تاکہ یہ جو بے قصور ہے یہ کسی بھی طریقے سے رسوا نہ ہو جائے۔ اللہ اس بے قصور سے راضی ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، اسی حوالے سے ہمیں یہ بات معلوم پڑتی ہے کہ جب کوئی بندہ اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہے تو ایسے وقت میں اللہ ضرور اس دعا کو قبول فرماتا ہے، بس شرط یہ ہے کہ جو دعا ہے وہ جائز ہونی چاہیے۔ تو میرے پیارے دوستو سوچئے اس چیز کو کہ جب غلاموں کا یہ عالم ہے کہ اللہ تعالیٰ سارا واقعہ آنکھوں کے سامنے پیش کر دیتا ہے اور انہیں ایسے نظر آتا ہے جیسا ان کے آنکھوں کے سامنے